अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्सा कोमल। आपने देखा कौमी असम्बली में जो हुआ अदम एतमाद के हवाले से किस तरीके से मामलात आगे बढ़े कि आखिरकार आला अदलिया को उस हवाले से फैसला देना पड़ा, जिसके बाद ये नए प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब मुमकिन हो पाया। लेकिन इस दौरान भी जो होता रहा उससे दो कदम आगे बढ़कर पंजाब में हमने होता हुआ देखा है ओवर द वीकेंड, जहाँ पर अदम एतमाद का वोट था, CM का इंतखाब था, लेकिन बहुत मुतनाज़ हो गया। पहले डिप्टी स्पीकर के इख्तियारात उनसे ले लिए गए, जिस तरीके से आप देखते आ रहे मामला, वहाँ पर भी अदालत को फिर बीच में फैसला देना पड़ा और अदालत ने बहाल किए उनके इख्तियारात। लेकिन उसके बाद इजलास में मार कुटाई होती रही, पुरतशद्दुद शक्ल इख्तियार की। वो मनाजिर देखे जिसके ऊपर आज हैरान है सभी। बड़ी एक एम्बैरेसिंग सूरत हाल थी इस मुल्क की डेमोक्रेसी के हवाले से, इंटरनेशनली बनने वाली हेडलाइंस के हवाले से। फिर बहरहाल इंतखाब हो ही गया हमजा शहबाज साहब का। लेकिन अब गवर्नर जो पंजाब के अभी अभी लगाया गया कुछ दिन पहले उनको, वो उनसे हलफ लेने को तैयार नहीं है, जिसके ऊपर एक खबर ये आई कि जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं टू गवर्नर, उन्होंने उनको वाज़े तौर पे बात बताई कि आपको जो है ये करना पड़ेगा, हलफ लेना पड़ेगा, आप किसी सूरत इससे इनकार नहीं कर सकते। उन्होंने जो खत लिखा उनको, जिसमें कहा कि हलफ से इनकार की सूरत में गवर्नर आईनी खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो सकते हैं। लेकिन इसके बाद थोड़ी देर पहले एक और खबर आई कि सदर मुमलिकत ने गवर्नर पंजाब को कहा आपने हलफ नहीं लेना, और ये खबर आई थी कि उनको बरतरफ किया जा रहा है गवर्नर साहब को। तो ये कहा गया सदर मुमलिकत की तरफ से कि आपने अपनी जिम्मेदारियां अपने ओहदे पर जारी रखनी है। इस बारे में हम जानेंगे कि ये जो टैक्टिक्स हैं, इनने कौमी असेंबली में तो कोई फायदा नहीं दिया, ये पंजाब में करने की क्या जरूरत, क्यों हलफ नहीं ले रहे? पहले सदर मुमलिकत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से नहीं लिया हलफ, अब गवर्नर ये काम कर रहे हैं, इससे फायदा क्या होगा? इस बारे में हम बात करेंगे। दूसरा, इमरान खान साहब मुल्क भर में इस वक्त जलसे कर रहे हैं। कराची में उन्होंने एक बड़ा पावर शो किया, जिसके अंदर उन्होंने अदलिया के हवाले से अपना ये शिकवा सामने रखा कि क्यों आधी रात को अदालतें खोली गई। लेकिन कुछ बयानात ऐसे हैं जो सोशल मीडिया की हद तक और मेन स्ट्रीम मीडिया की हद तक भी, जो साबिक वुज़रा है, PTI के रहनुमा है, वो तो बात कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब नहीं कर रहे। जैसे शीरी मजारी साहिबा ने एक उस दिन ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आके कहा कि मैं ये कन्फर्म करती हूँ कि इदारों को इमरान खान साहब ने रब्ता नहीं किया था। लेकिन इमरान खान साहब ने जलसे में ऐसी बात नहीं की। लेकिन थोड़ी देर पहले कुछ सहाफ़ियों से उन्होंने आज गुफ्तगू की है, उसमें उन्होंने ज़रूर कहा कि इस्टेब्लिशमेंट 3 तजावीज़ लेकर मेरे पास आई थी और हमने इलेक्शन की तजावीज़ को जो है वो तस्लीम किया। लेकिन ये उससे बिल्कुल अपोजिट बात है जो ISPR की तरफ से कही जा रही है। फिर फवाद चौधरी साहब ने सिविल अनरेस्ट की बात की, लेकिन इमरान खान साहब ने अपने जलसे में कहा कि हम पुरअमन जलसा जो है वो तमाम मुजाहरे करेंगे। तो मुख्तलिफ बात क्यों अपना रहे हैं? अगर इमरान खान साहब भी शिकवा लेकर अवाम के सामने जा रहे हैं, तो एज इट इज़ जो उनके दिल में बात चल रही है और जो उनके रहनुमा बात कर रहे हैं, वो बात वो क्यों नहीं करते? एक और हम इस इशू के ऊपर बात करेंगे जो सहाफ़ियों के साथ आप देख रहे हैं। PTI के दौर में एक शिकवा सहाफ़ियों को रहा और मुश्तरका तौर पर रहा, और वो ये था कि कभी वो कानून साजी की कोशिश करते थे, जैसा कि पीका जो कि अभी खुद उससे जान छूटी है, अदालत ने जो उसके ऊपर अमल दरामद से रोका, तो PTI भी सुख का सांस ले रही है, वरना उनके लोगों के साथ भी बहुत बुरा हो रहा होता। लेकिन अब हालिया तौर पे सहाफ़ियों के घरों के बाहर एहतजाज किए गए, जिनमें हामिद मीर साहब, सलीम साफ़ी साहब और आसमा शराजी साहिबा हैं, और इस पर बहुत तनकीद की जा रही है मीडिया के हलकों की तरफ से, और ये बहुत एक ख़तरनाक रुझान है। हम इस बारे में भी बात करेंगे। और शीरी मजारी जैसी सीनियर जो शख्सियात हैं पार्टी की, जो कि ह्यूमन राइट्स की मिनिस्ट्री भी उनके पास थी, उनको भी अगर कोई सहाफ़ी कोई कहीं सवाल कर रहा है सोशल मीडिया में, तो जवाब में आके उसको अमेरिका की कॉन्स्पिरेसी का, साजिश का हिस्सा करार दे रही हैं, जिसके ऊपर भी बहुत तशवीश पाई जा रही है सहाफ़ती हलकों में। जैसा कि एक एक्सचेंज उनका फ़हद हुसैन साहब सीजन जर्नलिस्ट हैं, हमारे सीनियर हैं, बहुत से सहाफ़ियों के उस्ताद माने जाते हैं, उनमें भी बड़ा सहाफ़ियों में गम गुस्सा है जिस तरह से शीरी मजारी साहिबा ने उनको जवाब देके उनको अमरीकी साजिश का आला करार दे दिया। इन सब चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमाए फ़हद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी तज़ियाकार, और हमारे साथ सदाकत अली अब्बासी साहब हैं, बहुत शुक्रिया, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और थोड़ी देर में पीपल्स पार्टी से फैसल करीम कुंडी साहब भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। आगाज़ में अब्बासी साहब आपसे कर लेती हूँ, पहले पंजाब की बात कर लेते हैं। जो कुछ हुआ उसने हमने देख लिया। पहले तो ये बताएगा कि जो मार कुटाई हुई, जो डिप्टी स्पीकर के बाल खींचे गए, सारा कुछ हुआ, लेकिन आखिरकार हो ही गया इंतखाब CM का। अब जो डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, गवर्नर हलफ लेने को तैयार नहीं है, इससे आप लोगों को फ़ायदा क्या होगा? बहुत शुक्रिया अब्सा। बड़ा अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान के कानून बनाने वाले लेजिस्लेटर्स जो है जब वो लड़ते हैं, झगड़ते हैं, तो इससे बड़ा पूरी जमहूरियत का नुकसान होता है, पूरे माशरे का नुकसान होता है। लेकिन हमें देखना पड़ता है कि बात ख़राब कहाँ से हुई। आप ये देखें कि PTI एक कानून है पाकिस्तान में कि कोई फ्लोर क्रॉसिंग नहीं कर सकता, कोई अपनी पार्टी के मुखालिफ अगर वोट वो नहीं दे सकता लीडर ऑफ द हाउस के लिए या बजट के लिए, तो एक प्रॉपर तरीके से एक हम तो उसको समझते हैं कि ये यहाँ बेचारों इनकी तो उतनी कोई हैसियत नहीं है, एक प्रॉपर इनको डायरेक्शन मिली किसी जगह से, उस डायरेक्शन के तहत इन्होंने सारा
اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کا جو کھیل کھیلا، تو اس کھیل میں بہت جگہوں پہ بہت ساری جو ہے نا ریڈ زون کراس ہوئے، بہت ساری ریڈ لائنیں کراس اچھا، ڈائریکشن ملنے والی بات خان صاحب کیوں نہیں کرتے؟ کرتے ہیں نا، کیوں نہیں کرتے؟ سازش کیا ہے؟ یہ سازش کا حصہ ہے سارا، اچھا، یہ امریکہ کی پورا ایک پلان ہے، جس پلان کے تحت یہ تو بیچارے کٹ پتلی ہیں، ان کو تو اس کے بس میں کچھ نہیں ہے۔ اب مجھے یہ بتا دیں، باقی چھوڑے لڑائی جھگڑا کس بات میں، اصول پہ ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کے 24 لوگ حمزہ شہباز ہوٹل میں بند کرتے ہیں، ہم کورٹ میں بھی گئے، وہ نہیں، آج کورٹ نے آج فیصلہ دیا کہ لیکن عدالت کے فیصلے پہ تو عمل درآمد پنجاب میں اسمبلی میں کرانا وہ الگ بات ہے۔ ہمارے پی ٹی آئی کے بلے پہ جیتے ہوئے 24 لوگ حمزہ شہباز اغوا کرتا ہے، ان کے اوپر گارڈ بٹھاتا ہے، ان کو زبردستی لے کے آتا ہے، ہمارا جو ڈپٹی سپیکر ہے اس کو بھی وہ خرید لیتا ہے۔ تو جب اس طرح کی چیزیں آپ کی اب ہوں گی، اس میں سے کس بات کا ثبوت سامنے موجود ہے؟ سب ڈپٹی باتوں کا سپیکر ثبوت- آن ریکارڈ یہ بات کہتے ہیں کہ میں نے آئین کا تحفظ کیا ہے، اس لیے میں نے یہ اقدام کیا۔ آئین کا تحفظ اس نے کیا ہے، وہ لوٹا بنا ہے، تحفظ کیا اس نے، پی ٹی آئی کے بلے پہ وہ جیت کے حمزہ کو ووٹ بیچ رہا ہے، وہ اس کا کوئی اصول ہے؟ مجھے بتائیں، جب آپ اصول نہیں کریں گے، قانون پہ عمل نہیں کریں گے، پھر تو لا لیسنس ہوگی نا۔ تو یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کے لیے، یہ ساری ان کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کے لیے اس صورت میں آپ لوگ کسی بھی عدالت کا حکم ماننے کو تیار نہیں؟ اب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی عدالت کا حکم سارا آنکھوں پہ، ہم کو نواز شریف نہیں ہے کہ عدالتوں کو حملے لیکن پارٹی میں افسوس کا اظہار ہوا اس بات پہ کہ جو اس طریقے سے بال کھینچے گئے، جس طرح پھر میں کہتا ہوں بال کھینچنا میں افسوسناک ہے، لیکن جس کے بال کھینچے ہیں اس نے تو مطلب آئین کی کھال کھینچی ہے۔ میں اب کنڈی صاحب ایک تو دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہوئے، فاض صاحب پہلے آپ کا کامنٹ۔ اب ان کے لیے آئین کے جو آپ نے بھائی صاحب کی بات سنی، یہی اوورآل پی ٹی آئی کا خیال ہے سارے معاملے کے اوپر، وہ سب چیزیں سیکنڈری ہیں، ان کا جو مسئلہ ہے وہ وہی فلور کراسنگ کے اوپر ہے، جو ایک ڈیفرنٹ بحث ہے، اور وہ نہیں ماننے کو تیار کسی بھی چیز کو، اور وہ ان کے لیے جسٹیفائڈ بھی ہے، کوئی دکھ کا اظہار بھی نہیں ہے۔ تو یہ حالات اب آپ کی نظر میں کس طرف ہیں؟ دیکھیے، میرے خیال میں یہاں پہ کنفیوژن جو ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک طرف آئین اور قانون کی تقاضے ہیں، دوسری طرف سیاسی بیانیہ ہے، اور دونوں اپنی اپنی جگہ درست ہیں۔ یعنی اگر سیاسی جماعت اپنا سیاسی بیانیہ نہیں بنائے گی تو کون بنائے گا؟ لیکن پرابلم وہاں کھڑا ہوتا ہے جہاں پہ آپ آئینی اور قانونی تقاضوں کا مقابلہ سیاسی دلائل سے کرتے ہیں، وہاں پہ ہوتی ہے گڑبڑ۔ اب دیکھیں، لوٹا بننا اخلاقی طور پر غلط ہے، لیکن قانون میں اس کا قانون کیا کہتا ہے؟ قانون ہی کہتا ہے کہ اگر آپ اپنی جماعت کو چھوڑ کر اور دوسری جماعت کے لیے ووٹ کر رہے ہیں تو آپ کو اس کی اجازت ہے، اگر آپ اس کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہیں۔ اور قیمت کیا ہے؟ آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ تو یہ قانون میں شامل ہے۔ چنانچہ یہ کہنا کہ جی لوٹا بننا قانون کی خلاف ورزی ہے، وہ ایکچولی ٹیکنیکلی درست نہیں ہے۔ آپ ادھر اس طرف کراس کریں گے، آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ اب ان کو اگر قانون ہی نہیں، اب یہ کلیئر دیکھیں نا، تو اس میں اگر یہ کہنا، جو پنجاب کی آپ بات کری تھی، پنجاب میں اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کیونکہ سپیکر جو ہے وہ لوٹا ہے اس لیے ہم نے اس کو نہیں ماننا اور ہم نے الیکشن نہیں کروانے کی اجازت دینی، جو کہ آرگومنٹ تھا، وہ اس لیے غلط ہے کیونکہ آئینی اور قانونی طور پر اس الیکشن کا ہونا ضروری تھا۔ وہ لوگ جو پی ٹی آئی سے کراس اوور کر کے پی ایم ایل این میں یا پی ایم ایل این کے امیدوار کو ووٹ دے رہے تھے، ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوگی، لیکن الیکشن ہوگا۔ تو یہاں پہ پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ ایک لیگل کانسٹیٹیوشنل پروسیجرز کو سیاسی بنیادوں پر، سیاسی بیانیے کے تحت جو ہے اس کی نفی کی جا رہی ہے، یہاں پہ پرابلم۔ کنڈی صاحب، اب برطرف کیا گیا گورنر صاحب کو، اور پھر اس کے بعد آج صدر مملکت نے ان کو بھرپور طریقے سے ان کے کام جاری رکھنے کا کہہ دیا۔ آپ لوگ اس چیز کا کیسے مقابلہ کریں گے؟ کیونکہ وہ تو قانون کو کویسچن کر رہے ہیں، وہ مورلز کی بات کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سب کچھ، اور پھر جو شہباز شریف صاحب ہے ان کا نام بھی انہوں نے پپٹ پرائم منسٹر بقول عمران خان صاحب کے رکھ دیا ہے۔ کیسے اس چیز کا آپ لوگ مقابلہ کریں گے؟ حلف کیسے ہوگا سی ایم پنجاب کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، جو باتیں آپ نے کی اور عباسی صاحب نے بھی کچھ باتیں کی، دیکھیں نام بگاڑنا یا نام رکھنا، اگر ہم نام رکھنا چاہیں تو ہمارے پاس اتنی لمبی چوڑی لسٹ ہے کہ ہم بھی دوسری لیڈر کی رکھے تھے، آپ نے بھی سلیکٹڈ کہا تھا۔ دیکھیں سلیکٹڈ تو انہوں نے خود ڈیسک بجائے تھے نا، ڈیسک بجایا تھا کہ نہیں بجایا تھا؟ آن ریکارڈ ہے، غلطی ہو گئی تھی، کہہ دیتے، ابھی بھی کہہ دیں کہ ہم نے غلطی سے بجایا تھا، شاید ہم اس پہ نظر ثانی کر لیں۔ دوسری بات یہ ہے، دیکھیں پولیٹکس ہے، یہ اتحادی، ہم ہمیشہ آپ کے پروگرام میں کہتے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ تھے 2008 میں، ہم سے گئے، کچھ اتحادی نون میں شامل ہو گئے تھے، آج کل ان کے ساتھ تھے، آج دوبارہ ہمارے ساتھ آ گئے۔ لیکن یہ اچھا ہو گیا، چودھری پرویز الہی نے پورے سینیروں میں اگر کسی کو نقصان ہو چودھری پرویز الہی صاحب کو ہوئے۔ پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہوا ایز اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ، ایز اے پولیٹیشین، مجھے بڑا افسوس ہے۔ یہ نہیں کریں گے افسوس پہ، ہمیں افسوس ہے۔ دیکھیں ہم نے جمہوریت کے لیے بہت سی قربانی دی، ہماری پارٹی نے بہت سی قربانی، بہت سی چیزیں دیکھی ہیں،
ये भी नए नए जज्बात हैं, हुकूमत जाती जज्बात होते हैं, आपको जब हुकूमत से निकाला जाता है, अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है। आज वही चौधरी परवेज़ इलाही 25 साल बाद फरिश्ता बन गया जो कि 25 साल पहले करप्ट था। एक बयानिया था कि पंजाब में अगर कोई सबसे बड़ा डाकू है तो वो चौधरी परवेज़ इलाही है और कोई नहीं है, बकौल इनकी लीडर के। अभी हमें पता चला कि वो वसीम अकरम प्लस हो गया है। ठीक है, अब जो आपने कहा है कि गवर्नर साहब ने ये काम किया, देखें ये लोग तो कहते हैं हम इक़्तिदार पे लानत भेजते हैं, हम ये करते हैं। आज वो गवर्नर की कुर्सी पे चिमटे हुए, देखें प्राइम मिनिस्टर ने एक समरी भेजी है, गवर्नर ने उसके ऊपर एक्ट करना है जो कानून और आइन के मुताबिक है 15 दिन के अंदर। अगर 15 दिन के अंदर वो नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो जो सिफारिशात हैं वो अडॉप्ट हो जाती हैं जी। आपके जो है उसकी। ठीक है, अगर उनको शौक है 15 दिन कर लें, 1-2 दिन गुजर गए, 12-13 दिन और भी कर लें। अभी देखें ना ये कितना एक मतलब है कि आप कितनी, अब मैं वो पार्लिमानी लफ्ज़ ढूंढ रहा हूँ जो मुझे मिल नहीं रहे कि प्रेसिडेंट साहब जो हैं जो हमें कहते थे कि जी आप रोज़ाना 2 टाइम ब्रश किया करें दांतों को, और आखिर टाइम में पता चला कि जब हल्फ डेले का टाइम आ गया उनके दांतों में दर्द हो गया या कोई बीमार हो गया, खुदा उनको सेहत दे। दर्द करिए, हमें पता उनकी तबीयत नासाज हाँ, थी। खुदा उनको सेहत दे। तो अबाई साहब आपकी जमात के अंदर ये सोच पाई जाती है आपकी ज़ाती तौर पे कि जो सारा कुछ हुआ उसने शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म भी बन ही जाना था और हमजा शहबाज सीएम भी वोट पड़ ही गए उनको, तो ये सारी चीज़ में एक अच्छा एक जमहूरी रवैया अपना लिया जाता पार्टी में, किसी की सोच है वैसे? ये मैं क्यूरियस हो जानने के लिए। मैं फात साहब की बात पे कमेंट करना चाह रहा हूँ। इन्होंने कहा कि अगर कोई बंदा लोटा हो जाता है कोई बात नहीं, वो उसके बाद उन्हें कानून का हवाला मैं कानूनी तौर पर मैं आपकी बात समझ लूँ, आपको मिसकोट नहीं करूँगा कि कानूनी तौर पे कोई बात नहीं, उसकी सज़ा है और उसको बाद में सज़ा दे दें। इखलाकी तौर पे ये जुर्म है, कोई बात नहीं। किसी ने स्पीकर के मुंह पे थप्पड़ मारा है, कोई बात नहीं, उसको उस पर FIR करवा दें। अखलाकी तौर पे कोई बात नहीं। ये देखें इस तरह की बात दो ना करें। अगर कोई बात नहीं तो फिर थप्पड़ पड़ा, कोई बात नहीं। एक और बात, जब गवर्नर कानून और आइन की बात कर रहा है वो आपको जल्दी है। गवर्नर को तो बताया जा रहा है उनके प्रिंसिपल वो आइन और कानून की वो बात कर रहा है, वो कहता है ये इलेक्शन ही फेयर नहीं हुआ, तो वो कह सकता है। एक बात गवर्नर वो जाके हाईकोर्ट में उसके पास आइन ही दो, मैं कह रहा हूँ देखिए हर आदमी है, हर आदमी की अपना उसकी आइनी पोस्ट है, कारोबार है, हमें तरबियत दे दे। दो चीज़ें इन्होंने पहले कहा ना, ये कठपुतली हैं। आज इमरान खान ने खुद साबित किया, उसने कहा मैंने तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हमारे ऊपर हादसे थे ना कि आपने और नवाज शरीफ ने फलां बंदे को लगाया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे चाचे मामे ने नहीं लगाया, इमरान खान नियाजी ने लगाया। आज जिसके ऊपर ये रेफरेंस दाखिल करना चाहते हैं, अब कहता है कि मैं कठपुतली था, मैं किसी कहने पे मैंने लगाया। लेकिन लोटा होना ठीक है क्या? एक उनका बात कंसर्न भी तो इन्होंने ये बात की। अब ये मैं लोटे बात है, ये बाबा रवान कौन है, परवेज खट्टक कौन है, फवाद चौधरी कौन है? मैं बिल्कुल एक भी लोटा नहीं, वो अपने भाई अब्बासी साहब पार्टी छोड़ना कोई लोटा होना नहीं। अब्बासी साहब मैं बात कंप्लीट कर लूं। एक जुमला सर उनको चलो आप कर लें, आप प्रोग्राम कर लें। मुझे एहसास है आपकी जज्बात लोटा का। होना वो है कि आप तीर पे वोट लेकर आए और आगे बल्ले को बेच दें, बिल्कुल या सही। वाइस वर्सा। ये आपका पॉइंट पार्टी छोड़ना कोई बात ठीक है। अब मैं बात करूं? कुंडी साहब जी करे अगर मेरा टाइम चाहिए तो मैं नहीं सर आप जरूर मैं अपना टाइम दे देता हूँ। आजकल टाइम चल रहा है इनको। नहीं, हाँ, कुंडी साहब करें हम पे भी ये वक्त गुजरा है, हमें एहसास हुआ है, हमें ऐसे होता है, हम पे भी ये वक्त गुजरा है, ठीक है, कई बार गुजरा है, हमें ये एहसास है इस चीज़ का। देखें हौसला सर, हमारे जब चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन था और एतमाद में हमारे लोग खड़े थे और बाद में ज़मीर की आवाज़ पे इनको वोट दे दिया। उस वक्त ज़मीर की आवाज़ थी, उस वक्त आपने लोग नहीं खरीदे। किसने खरीदे थे? इन्होंने खरीदे थे चेयरमैन सेनेट के लिए। किसके थ्रू खरीदे? सब पता था। उस वक्त ये कहते नहीं इनकी ज़मीर जाग गया और चेयरमैन सेनेट पे अदम एतमाद इन्होंने नाकाम करवाया। आज जो कश्मीर में हुआ, PC मुजफ्फराबाद में किसने ठहराया लोगों को? एक ATM नई मशीन को मिली यहाँ पे सेंटोरस वाला, उन बकौल इनके साहब का वज़ीर आज़म के, जो कि मुझे भी पता चला कि उनके तखल्लुस नियाजी है, वो नियाजी नहीं थे। उन्होंने कहा, हमने नहीं कहा, इनके अपने वज़ीर आज़म ने कहा कि फॉर्मर जो मिनिस्टर थे कश्मीर अमूर के और पार्टी के फंड में इतने पैसे दिए गए, मुझसे ये करवाया गया। अपनी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद, क्योंकि एक अच्छी ATM मशीन मिल गई थी, उनको आपने अदम एतमाद करे। आपने PC जो है मुजफ्फराबाद में लोगों को ठहराया, पैसे दिए, तो ये नहीं, वो ज़मीर की आवाज़ है इनके। अब एक और आखिरी जुमला। आज मैं तकरीर सुन रहा था, एक नूर आलम साहब की नेशनल असेंबली में गया हुआ था, उसने कहा उसने कुरान पे हल्फ लिया, उसने कलमा पढ़ा। जो पैसे ले लेगा वो कुरान पे हल्फ की क्या हैसियत? मैं एक बात सर देखिए मैं PC वाली बात क्या नहीं क्या आपका नहीं क्या इमरान खान आज नूर आलम की तरह हल्फ उठा सकता है कि मेरी खातून अव्वल ने और फराह खान ने मिलकर? मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है भाई साहब, वापस आएंगे तो हम इसमें बात करते हैं। फिर जो एक मिजाज बनाया जा रहा है खान साहब की जो तकारीर है और जो अवाम सड़कों पर निकलने की उन्होंने बात की हुई है, इसमें बात करते हैं एक ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं पंजाब असेंबली में बनने वाली सूरत हाल। फिर अब आज ही काबीना का भी ऐलान हो जाएगा, जिस बारे में काफ़ी वक्त लग गया है। लेकिन अब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के, वो भी हमारे साथ हैं। उनसे भी एक कमेंट उनका हासिल करते हैं जो बात ब्रेक से पहले हो रही थी उसके ऊपर। मुसद्दिक साहब, वेलकम कहूँगी आपको प्रोग्राम में। अब जो बात यहाँ पर अब्बासी साहब भी बैठे हुए हैं ये भी कर रहे थे, इनका 1 पॉइंट एजेंडा है। अब उसी का हम देख रहे हैं कि अवाम के हद तक भी तासुर काफ़ी हद तक क्रिएट किया गया। एक सिंबॉलिक लोटे उठा के एहतजाज भी किए जा रहे हैं। वो उस बात के ऊपर कायम है, वो कह रहे हैं आइन जो भी है, जो भी मुंतखब हो जाए इस नो कॉन्फिडेंस के जरिए या वोट लेकर, लेकिन ये जो मामला है लोटा होने का कि हमारे टिकट पे इलेक्शन लड़ा, इसका हम पीछा नहीं छोड़ेंगे। तो अब आप लोग क्या करेंगे, इसका मुकाबला कैसे करेंगे इस नैरेटिव का? आइन जो भी है, यानी पाकिस्तान के अंदर कोई शख्स पार्लियामान के अंदर कभी गुजरा हो या पार्लियामान में रहता हो या पार्लियामान से उसका कोई ताल्लुक हो या सियासत से ताल्लुक हो या वो सहाफ़ी हो, तो वो कैसे ये कह सकता है कि आइन जो भी हो? आइन अगर जो भी हो तो फिर कुछ भी जो भी हो। यानी आप इस मुल्क को आइन के तहत भी नहीं चलाएंगे। मावरा आइन कोई चीज है जिसको आप कह रहे हैं आइन जो भी हो, तो पहले तो मुझे जरा ये समझाइए ये आइन जो भी हो का क्या मामला है? सर एक और चीज भी डॉक्टर साहब, वो शिकवा इस वक्त कर रहे हैं आला अदलिया से। वो कह रहे हैं ये अदालतें जो है इस पे क्यों नहीं गौर कर रही, जो मामला उनके सामने हम लेकर गए थे, और वो कि ये हमारी तरफ से लोग फ्लोर क्रॉसिंग करके जा रहे हैं, इस मामले को सेट कर लिया जाए। उन्होंने इसी को अपना बयानिया बनाया हुआ है इस वक्त। देखिए बात बड़ी सीधी सी। पहली बात तो मैं दोबारा से एहतजाज करूंगा कि कोई दुनिया का ऐसा मुल्क नहीं जो ये कहे कि आइन जो भी हो। आइन ही सब कुछ है, और जितनी भी प्रोविजंस हैं जिनके जरिए ये सब कुछ हो रहा है। आप अब देखिए, रोज इमरान खान साहब कहते हैं कि इलेक्शन करवा लें। हम भी इनको कहते थे इलेक्शन करवा लें, ये हमें कहते थे कि नहीं करवाता, मैं वजीर आजम हूँ और आइन के तहत जब मेरा जी चाहेगा मैं इलेक्शन करवाऊंगा। और अगर आप मुझे हटाना चाहते हैं तो वाहिद आइनी तरीका ये है कि आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करें। तो भाई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया। जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया तो अब आप कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाएं। तो हम कह रहे हैं किस आइन के तहत? भाई आइन कहता है कि वजीर आजम का ये इस्तेहकाक है कि जब वो चाहे इलेक्शन करवाए। तो अब जो वजीर आजम जिसको हाउस ने इलेक्ट किया है, जब वो चाहेगा तब इलेक्शन होंगे। और हमारी ख्वाहिश है और कोशिश है कि इलेक्शन जल्द अज जल्द हों। मगर ये एक अजीब सी बात लगती है कि जब हम कहते हैं इलेक्शन करवाओ तो उस वक्त तो ये बिल्कुल इनका आईनी इस्तेहकाक है कि ये इलेक्शन ना करवाएं और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तरफ लेकर जाएं। लेकिन जब हम हाउस के अंदर प्राइम मिनिस्टर बन जाएं उसी हाउस के जरिए, तो फिर ये बोलें कि अब आइन ये कहता है कि जबरदस्ती धांधली के जरिए आइन क्या होता है हम इलेक्शन करवाएं। ये इस तरह नहीं मुल्क चलता। बहरहाल जो लोग डिफेक्ट करते हैं उसके लिए आइन में बड़ी वाज़ेह शक्ल के अंदर बताया गया कि क्या होगा अगर मनी बिल के ऊपर या उसके अलावा वोटिंग के अंदर कोई डिफेक्शन करता है। तो पार्टी जो है उसको लिखना होता है स्पीकर को, और स्पीकर उसको फिर भेजेगा इलेक्शन कमीशन के पास, और आइन में जो सजा तजवीज है उस पर अमलदारी होगी। इसमें कौन सी ऐसी गैर आइनी चीज है? लोग बदलते हैं, अपने रवैये बदलते हैं, अपने वोट्स बदलते हैं। मैं पर्सनली समझता हूँ ऐसा कम होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन आप सेनेट के इलेक्शन देख लें, आप बलूचिस्तान के इलेक्शन देख लें, आप फैटफ के बिल की वोटिंग देख लें। उस वक्त तो वो तमाम लोगों का, जब सेनेट का इलेक्शन हुआ तो पूरी पीटीआई ने कहा कि लोगों का जमीर जाग गया है। इनकंसिस्टेंट बातें ना करें कि आप जब मिले लोगों को शाम को किसी एम्बेसी के किसी फर्द को तो आप वफादार हैं और कोई और मिले तो वो गद्दार है। इस तरह की बातें। ठीक, मैं सर आप साथ ही रहेगा। अब मैं फाज साहब एक कमेंट पहले आपका, जो हमें लगा था कि बैरूनी साजिश वाली बात है वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद थोड़ी बदल जाएगी, लेकिन उसमें वो ज़्यादा तेज़ी लेकर आए हैं। खान साहब कराची में बड़ा अच्छा अवामी टर्नआउट रहा, निकले बड़े तादाद में अवाम उनके लिए। वहाँ पर उन्होंने एक शिकवा ये भी किया। अच्छा, एक तो इस पर भी आप बताएगा कि जब जो सोशल मीडिया की हद तक सिविल अनरेस्ट की बात फवाद साहब ने कर दी, श्री मुजारी साहिबा कह रही हैं कि DGISPR ने जो बात की कि हमने रब्ता किया था, वो दूसरी तरफ मैं बाद में आती हूँ सहाफ़ियों के साथ क्या हो रहा है, लेकिन हमने नहीं रब्ता, इमरान खान साहब ने नहीं किया था, दूसरी तरफ से किया गया रब्ता। लेकिन खान साहब सिर्फ अदलिया को अपने निशाने के ऊपर रखकर
وہاں پہ بات کر رہے ہیں, لیکن ایک یہ بھی اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ فورن فنڈنگ کے کیس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے میری سیاست کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے. کہیں نہ کہیں ان کو یہ ایج دیا جا سکتا ہے کہ ان کے خلاف سارے اکٹھے ہو گئے ہیں. اگر یہ نہ بھی نیت کے اوپر نہ بھی بات کی جائے, لیکن عدلیہ بھی ٹف ٹائم دے رہی ہے ان کو, ادارے بھی اس وقت کچھ رسپانس نہیں دے رہے, اور خان صاحب ایک بڑی ٹف سچویشن کے اندر ہے. دیکھیے میرے خیال میں جہاں تک فوراً جو سازش کا جو سارا بیانیہ ہے اور جو کہانی ہے, اس میں پہلے یہ کہا جا سکتا تھا کہ عین ممکن ہے جی, کیونکہ مراسلہ تو کسی نے دیکھا نہیں ہے تو ہمیں نہیں معلوم کہ اس میں ایکچولی کیا ہے. لیکن جب بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے, چاہے وہ یہ والا معاملہ ہو یا کوئی اور اس طرح کا معاملہ ہو جس میں قومی سلامتی کا عنصر موجود ہو, تو ہماری ریاست کا یہ کا جو پروسیجر ہے وہ یہ ہے کہ ان اداروں کو کہا جاتا ہے جو جن کی ذمہ داری ہے ان چیزوں کی, ان کا کھوج لگانا, کہ آپ یہ چیک کریں کہ باقی میں معاملہ ایسا ہے کہ نہیں ہے. اسی لیے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بھی بلائی جاتی ہے. اس معاملے پہ بھی انہی اداروں کو کہا گیا کہ آپ چیک کریں. انہوں نے ساری اپنی تفتیش کرنے کے بعد اس پریس کانفرنس میں یہ بالکل واضح طور پر کہہ دیا کہ جی اس میں سازش نہیں تھی. اب اس میں یہ بات کلیئر ہو گئی. اب اگر ایک طرف پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ جی تھی, اور آپ کا وہ ادارہ جس کا کام ہے اس معاملے کا تعین کرنا وہ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہے, تو کم از کم میں تو ظاہر بات ہے ان اداروں پہ یقین کروں گا جن کو عوام نے اور اس ریاست نے انٹرسٹ کیا ہوا اس کام کے لیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ نہیں, کہ یہ کوئی سازش نہیں ہے, اب پی ٹی آئی کیا کرے؟ انہوں نے تو اپنی تمام تر سیاست اس بیانی کے اوپر بنا لی ہے. اصولاً تو یہ ہونا چاہیے کہ وہ کہیں جی ٹھیک ہے, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو ہم کیونکہ آپ کو رسپیکٹ کرتے ہیں تو ہم یہ آپ کی بات مانتے ہیں. لیکن کیونکہ پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو میرے خیال میں سیاسی طور پر ایک بند گلی میں بند کر دیا ہے, ان کے پاس اب یہ آپشن نہیں ہے کہ وہ واپسی کی راہ پکڑیں. اب مجبوراً انہیں اس بیانیے کو آگے بڑھانا پڑے گا, اور اس سے اب خطرہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ٹینشن اور. عباسی صاحب, واضح ایک پیغام ہمیں اس پریس کانفرنس سے تو یہ مل گیا کہ ایک ادارے نے یہ بات واضح کر دی, ہم وہاں موجود تھے, انہوں نے کہا اس میں سازش کا عنصر نہیں ہے. خان صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ تو اس سے مخالف بات کر رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سازش ہے, تو پھر خان صاحب نام لے کے کیوں نہیں واضح طور پہ کہہ دیتے؟ دیکھیں مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے سازش اور مداخلت کی بات. جب وہ سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, اس لیٹر میں باقاعدہ مینشن ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے ڈائریکشن ہے. اس کے بعد سلامتی کمیٹی یہ کہتی ہے, سلامتی کمیٹی یہ کہتی ہے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت ہوئی ہے. میرے لیے یہ کافی ہے, لیکن اپوزیشن کو پیسے دے کے ووٹ آف نو کانفیڈنس والی سازش نہیں ہوئی, یہ کہتی ہے. یہی بات ہے نا, ووٹ آف نو کانفیڈنس میں پاکستان کے سیاسی معاملات میں بیرونی مداخلت ہوئی ہے. اس کو آپ ادھر سے پکڑیں ادھر سے پکڑیں. پاکستان کا بچہ یہ سمجھتا ہے, میں بھی سمجھتا ہوں, میں بھی 1,37,000 ووٹ لے کے آیا ہوں. سنیں میری بات, 8.5 لاکھ لوگوں کا نمائندہ ہوں. میں استعفیٰ اپنا پھینک کے آیا ہوں اس بات پہ, ایک بات پہ, کہ پاکستان میں رجیم چینج کے لیے بیرونی سازش یا بیرونی مداخلت ہوئی ہے. الفاظ اب مداخلت تو نہیں ہو جائے گا, نہیں وہ الگ بات ہے. کچھ دن میں نیشنل سیکیورٹی کا ایک اجلاس شہباز شریف صاحب استعفے کو گولی مارے. اس میں سفیر بھی آئیں گے. میرے استعفے سے بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان میں کٹ پتلیاں ہیں, پاکستان میں بیرونی اعلی کار ہیں, یہ بڑے بڑے لیڈروں کو. اچھا صرف سیاستدان کٹ پتلی ہیں یا کون کٹ پتلی ہے؟ دیکھیں اب مجھے پھنسائیں نہیں آپ ایسی باتیں کر کے. میں تو یہی سمجھوں گا کہ 2-3 سیاسی پارٹیوں کے سربراہ ہیں, باقی بیچارے کنڈی صاحب جیسے میرے جیسے لوگوں کو نہیں پتا کہ یہ کیا گیم ہوئی ہے. لیکن جتنے اشارے نظر آ رہے ہیں وہ بڑے واضح ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو ہٹائیں. عمران خان رشیا کیوں گیا, عمران خان یہ کیا کر رہے ہیں. یہ کنڈی صاحب ہو سکتا ہے کہ جو آپ لوگوں کی ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کے درمیان کچھ بات ہو مبینہ طور پہ چلے گئے ان کے خیال میں, آپ لوگ تک نہ پہنچی ہو. ورنہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ امریکہ یہ بات کہے کہ اگر نو کانفیڈنس ان بقول ان لوگوں کے کامیاب ہو گئی تو ٹھیک ہے, اگر نہ کامیاب ہو تو ہم آپ کو معاف نہیں. اور ساتھ ہی یہ کہتے ہیں کہ وی آر بیگز, وی آر ناٹ چوزرز, ہماری آکسیجن ہے, ہمیں ادھر کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. خدشہ ہے آپ کو ایسا ہو سکتا ہے کہ کہیں کسی لیول کے یہ کلیئر کٹ بتا دے کہ ڈی جی ایس پی آر نے جھوٹ بولا ہے, کہہ دینا. یہ میں کہہ رہی ہوں خان صاحب ڈینائی کر دیتے نا آگے. دیکھیں اگر آپ مجھے اس زون میں لانا عباسی صاحب ایک میں کوئی ایسی بات کروں کہ میں پھنس جاؤں, بالکل. دیکھیں ڈی جی آئی ایس پی آر کا جملہ, میں جملہ ریپیٹ کرتا ہوں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا, سن لینا, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیہ میں سازش کا لفظ نہیں تھا, مداخلت کا لفظ تھا, ختم. مریم کہتی ہے لیٹر ہی کوئی نہیں, کنڈی صاحب کو کچھ صحافی کہتے ہیں جعلی ہے, انہوں نے کہا اصلی ہے اور دیٹس اٹ. یہ پہلے بھی ہو چکا. پہلی بات تو یہ دیکھیں, بار بار آپ کو ڈی جی ایس پی آر یاد آ رہے ہیں تاکہ آپ نہیں میں ختم, بس کچھ اور بولنا ہے. جی مجھے احساس ہے, آپ کے جذبات کا احساس ہے,
میں نے پہلے بھی کہا ہے نہیں، بہت تجربہ ہے. جذبات دوبارہ سنیں، جاپان سے لے کے ویسٹ تک ہر جگہ پہ ہیں لوگ نکل رہے ہیں. جاپان سے لے کے جاپان اور جرمنی یہ کہیں. جی جی اب آپ جاپان بھی اور جرمنی بھی. ہاں دونوں اکٹھے. جی دونوں الگ آپ الگ اپنی بات کریں. کونے پہ. دیکھیں جو باتیں تو دیکھیں نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میں سروسز چیف تھے کہ نہیں تھے؟ میں آج پارٹی کا ترجمان ہوں، ایز انفارمیشن سیکرٹری میں پارٹی کی ترجمانی کروں، پارٹی کا میں پوائنٹ آف ویو سامنے رکھ رہا ہوں. ڈی جی ایس پی آر بھی ایسے سمجھے کہ وہ ایک انفارمیشن سیکرٹری ٹائپ، سادہ زبان میں کو میں سمجھے جیسے ترجمان یہ ہیں میں ہوں تو وہ بھی ان کے ترجمان ہیں. انہوں نے ایک پریس ٹاک کی ہے، انہوں نے این آر او کی جو بات کی تھی، این آر او کی بات کی، این آر او بھی یہ مانگ رہے تھے، ایبسولوٹ نوٹ والا بھی انہوں نے واضح کر دیا. اور کیا کیا چیز آپ واضح کروانا چاہتے ہیں چیزیں. دیکھیں دوسری بات یہ ہے، کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے، ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ اب آپ اگر آپ بتائیں نا لوگوں کو، خط لیں سامنے. ہر بندہ جو ہے وہ ہمارے ایک مثال ہے دیہاتوں میں کہ وہ گیدڑ ایک پروانہ لے کے آیا تھا خربوزے کے باغ کے، کیا ہے ہم خربوزے آج رات کو کھائیں گے، ہماری دعوت ہے. اور جب پیچھے آ گئے دیہات سے، وہ نارملی ہوتے ہیں نا وہ کوتے پیچھے بھاگنے آگے کہ اب وہ دکھاؤ وہ سرٹیفکیٹ ان او سی، وہ کہتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی سرٹیفکیٹ کی. تو آپ خط لہرا رہے ہیں، بھائی دکھاؤ تو صحیح نا خط میں کیا ہے، کدھر دکھایا ہے، ہمیں دکھاؤ تو تاکہ اگر دیکھیں میں کہتا ہوں، بلایا تھا بھاگے. دیکھیں میں کہتا ہوں اگر میں غدار وطن ہوں، ٹھیک ہے، مجھے آپ بالکل آرٹیکل 6 سے دیں. اگر یہ جھوٹ بول رہے ہیں آرٹیکل 6 دیں، ٹھیک ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں آپ اس ٹیم کا حصہ نہیں. اب نیشنل سیکیورٹی کونسل کی ہم نے میٹنگ بلا رہے ہیں، آئیں یہ لوگ بھی. کون جائے گا آپ کی 2 نمبر میٹنگ میں؟ 1 نمبر میٹنگ میں آپ آئے کوئی نہیں. نہیں ایک منٹ صبر کریں نا. سر اب آپ نے ان کی میٹنگ اس میں ادارے بھی شامل آپ نے آپ سب کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں. آپ سب ایک منٹ آپ سب 2 نمبری کر رہے ہیں. آپ آج آج اگر افسا فہد جو ہے دیکھیں ہو گیا فہد صاحب کے ساتھ، میں پہلے اس پہ آتی ہوں. اگر میں افسا اگر ان کے خلاف آج پروگرام کرے، اگر یہ ان کے خلاف لکھیں، کوئی بھی لکھے، آپ ان کو بولیں کہ یہ غدار ان کے گھروں پہ جا کے حملے کرو. لیکن میں بتاؤں اگر ایسی چیزیں ہوئی تو کوئی نہیں بچے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا لیڈر بچے گا یا کوئی اور بچے گا؟ کوئی نہیں بچے گا. آپ مجھے بتا دیں سیاسی مداخلت کی، ٹھیک ہے امریکہ کی، اگر میں آپ کے خلاف نہیں، سازش کو چھوڑے، امریکہ کی ووٹ آف نو کانفیڈنس میں سیاسی مداخلت اگر آپ مجھے بتائیں، اگر آپ کے خلاف آپ کا جو مجھے جواب دیں، آپ کو جو سابقہ سالہ ہے وہ ٹویٹ کرے پاکستان کی پالیٹکس میں، وہ ٹھیک ہے. مجھے یہ دونوں بتا دیں، امریکہ کی طرف سے ووٹ آف نو کانفیڈنس میں جو سیاسی مداخلت غلط ہے وہ پاکستان کے آئین قانون کے آئین مطابق. آج آپ مطلب ہے کہ ایک کنوکٹڈ شخص جو امریکہ میں کنوکٹڈ ہے، آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے امریکہ نہیں لندن میں، نہیں امریکہ میں آپ کے لیڈر کنوکٹڈ ہے. مصدق صاحب آپ سے یہ میرا سوال ہے کہ عمران خان صاحب کیلیفورنیا کی عدالت میں کون کنوکٹڈ ہے؟ رکیے گا سر، ایک سیکنڈ رکیے گا. مصدق صاحب، عمران خان صاحب اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ فورن فنڈنگ جو بڑی جلدی آ گئی اس کیس کے اندر، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری سیاست ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہ رہے ہیں آپ لوگ، پھر ایف آئی اے میں بھی مرضی کے لوگ لگائے جا رہے ہیں. تو ایسا کچھ پلان ہے اب آپ لوگوں کا، خاص کر نون لیگ کا، آپ لوگ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے اس طرح کا؟ آپ نے عجیب سی بات کی. پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس دن یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس کشمیر کی ثالثی چھوڑ کر آئے تھے، اس دن یہ ایجنٹ تھے، اس دن کیا یہ بھی غدار تھے؟ ہم نے تو ان کو غدار نہیں کہا. انہوں نے تو یہ ہمارے متعلق آج کہہ رہے ہیں نا کہ ہم غدار ہیں اور ہم نے سودا کیا ملک کا. اس بات پہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا خیال ہے کہ کسی ایک 22ویں گریڈ کے افسر نے لکھا تھا کہ اگر ملک کے اندر ووٹ آف کانفیڈنس نہ ہوا تو ہم اس ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کام نہیں کر پائیں گے. اس بنیاد پہ انہوں نے ہمیں غدار کہہ دیا. انہوں نے تو خود کھڑے ہو کے کہا کہ میں کشمیر کی ثالثی ڈونلڈ ٹرمپ کو دے کر آیا ہوں، تو ہم نے تو ان کو غدار نہیں کہا. اور ثالثی نہ صرف چھوڑ کے آئے، پھر آرٹیکل 370 کی شکل میں جو اس میں تبدیلیاں کی گئی، ہٹایا گیا. اس کے نتیجے میں جو کشمیریوں کے ساتھ ہوا اس کا ذمہ دار کون تھا؟ جو ثالثی چھوڑ کے آیا تھا امریکہ کے پاس. اس وجہ سے یہ غداری وداری کی باتیں کریں گے تو پھر ہم آپ سے پوچھیں گے کہ جب آپ جہاز لے کے مودی کے پاس گئے تھے اور باہر 1 گھنٹہ بیٹھے انتظار کرتے رہے تھے، اور اس کے بعد اس سے کئی گھنٹے انتظار کے بعد ملنے کے بعد آپ نے نکل کے کہا کہ مودی بہت اچھا شخص ہے، اور ایک اور جگہ پہ آپ نے کہا کہ مودی جو ہے وہ کشمیر کا ضرور معاملہ حل کروائے گا، تو ہم آپ کو غدار کہیں؟ ارے بھائی، آپ اس وقت ملک کے وزیر اعظم ہیں، آپ کی پالیسی صحیح غلط ہو سکتی ہے، ہم آپ سے اتفاق کر سکتے ہیں، مگر یا آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی پالیسی سے ہمیں اتفاق نہیں، مگر ہم غدار اور کافر کے نعرے لگانا شروع کر دیں. آپ اس ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو 7 آپ نے کہا کہ جلدی سے لگ گئی،
7, 8, 9 साल तो हो गए हैं मैडम इस सर ये इनके बयान फॉरेन फंडिंग वाले। सर जी, इमरान मैं तो खान उसका साहब का जवाब हवाला दे रही हूँ सर मैं। जी मैं उसका जवाब दे रहा हूँ ना। जी आप समझ, अगर 7, 8, 9 साल के अंदर भी मुकदमा सिर्फ लग जाना जो है वो जल्दी है फॉरेन फंडिंग का, तो कम से कम 70-80 साल में फिर इसका फैसला होना चाहिए था। मुल्क का कानून कैसा है मैडम, मुल्क का कानून कैसा है कि कोई सियासी जमात किसी गैर मुल्की ऑर्गेनाइजेशन से पैसे नहीं ले सकती। डिंग डोंग LLC एक गैर मुल्की कंपनी है जिसके पैसे आए हैं जो इन्होंने जमा करवाए हैं। इंद्रजीत और वो दुसांझ जो है ये वो लोग हैं जो अमेरिका में जिनके पैसे पाकिस्तान में आए हैं। सर तो इसका हिसाब तो इनको देना होगा। बिल्कुल है। और सर मैं बिल्कुल, और इस पे फिर एक सवाल ऑब्वियसली ये भी उठता है, मैं फाज साहब की तरफ जा रही हूँ कि खान साहब को फिर किस चीज़ का खदशा है, डर किस बात का, अगर इसके अंदर कोई मसला नहीं मौजूद फॉरेन फंडिंग के अंदर, लेकिन मामला अदालत के पास है, हम इंतजार करेंगे जो भी फैसला है। फाज साहब एक और सिलसिला शुरू हो चुका है मीडिया के हवाले से। एक तो हमने आपका एक्सचेंज भी देखा शीरी मज़ारी साहिबा के साथ, आपने सवाल उठाया जो बिल्कुल ही वैलिड सवाल था कि जो हालात जिस तरफ जा रहे हैं, फवाद चौधरी साहब ने भी कह दिया था कि सिविल अनरेस्ट हो सकती है, लेकिन शीरी साहबा ने आपके बगैर कुछ कहे उसके ऊपर उन्होंने कह दिया कि आप पार्टी बन रहे हैं US इनिशिएटेड कॉन्स्पिरेसी के। एक ये हो गया मामला, मुझे इन्वॉल्व करा दिया कि आप किसका बाकायदा साजिश का आपको उन्होंने करार दिया। और फिर दूसरा एक और भी मामला हमने देखा जो बहुत ही खतरनाक एक रुझान है कि जो हामिद मीर साहब के, सलीम साफ़ी साहब के और आसमा शाही साहब के घरों के बाहर जो लोग कुछ एहतजाज करने के लिए पहुंच गए, तो उधर भी एक प्राइवेसी बड़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो गई। कुछ मुल्क से बाहर भी हम एक तरफ नून लीग वाले जमाइमा गोल्डस्मिथ के घर के बाहर एहतजाज, दूसरे नवाज शरीफ साहब की, कैसे काउंटर किया जाए इन सारे हालात को, खासकर मीडिया के लिए बताइए। देखिए मेरे ख्याल में जिस तरह का माहौल बन गया ना, ये बड़ा अफसोसनाक है। अब जिसका आपने जिक्र किया, क्योंकि आपने नाम ले दिया और उन्होंने पब्लिकली इस तरह की बात की है, मसला ये है कि मैं डॉक्टर शीरीन मज़ारी का बड़ा रिस्पेक्ट करता था। मेरे में और उनमें फर्क ये है कि मैं कह सकता हूं कि डॉक्टर शीरीन मज़ारी गद्दार पाकिस्तान है, मैं कह सकता हूं, लेकिन मैं नहीं कहूंगा। मैं ये कह सकता हूं कि डॉक्टर शीरीन मज़ारी ने जितना इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है किसी ने नहीं पहुंचाया, मैं कह सकता हूं, लेकिन मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि मेरे और उनमें फर्क ये है कि मुझे अच्छी तरह मालूम है कि इस मुल्क की इज्जत कैसे की जाती है और इस मुल्क में रहने वालों की इज्जत कैसे की जा सकती है। बदकिस्मती से डॉक्टर शीरीन मज़ारी ये भूल गई हैं। इससे ज़्यादा मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि मेरी बड़ी हैं और मैं चाहता हूं कि मैं उनका एहतराम करूं। लेकिन देखिए मसला ये है कि वो जो कह रही है ना, वो एक बड़े ट्रेंड की अक्कासी कर रही हैं, और वो ये है कि मैं अगर जो कह रहा हूं अगर वो नहीं मानोगे तो तुम जो हो इस मुल्क के दुश्मन हो। जब ये सियासत में ये वाला अंसर आ जाए जो कि बदकिस्मती से आ गया है, तो फिर इसमें से कोई भली चीज नहीं निकलेगी। हम एक तसादुम की तरफ जा नहीं रहे, हम वहां पे पहुंच चुके हैं। और जब तक पाकिस्तान की सियासी जमातों ने एक दूसरे पे गद्दारी के इल्जामात लगाने बंद ना किए, तो ये मुल्क जो है ये एक बहुत ही खतरनाक स्टेज में पहुंच जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। वक्त भी खत्म हो गया, वरना मैं अबाई साहब से ज़रूर इसके ऊपर रिस्पांस लेती। बहुत शुक्रिया आपका सदाकत अबाई साहब, फाद हुसैन साहब, फैसल करीम कुंडी साहब और डॉक्टर मुसादिक मलिक साहब भी हमारे साथ थे। यकीनन एक बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है जो सहाफ़ियों के खिलाफ ख़ास तौर पर अपनाई जा रही है, और बड़े ही आसानी से जिस तरह शीरीन मज़ारी साहिबा ने फाज साहब पर इल्ज़ाम लगा दिया, इससे ये भी ज़ाहिर होता है कि किस हद तक एक जेनेरिक स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं और ये कितना ख़तरनाक रुझान है, इसको सीरियस नहीं लिया जा रहा PTI की तरफ से। आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। हर पीर से जुमा अपने फेवरेट शो न्यूज़ आई को YouTube पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल YouTube चैनल पर आइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।